बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, MB न्यूज़ के प्रोग्राम सियासी ड्रामे के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान राबील सैयद। नाजरीन, आज हमारे प्रोग्राम का मौजू ज़्यादा सियासत का भी है, उसमें सियासत की भी बात आ जाएगी। सियासत की ही समझ लें वो बात को, लेकिन फिर भी एक जो आजकल काफ़ी खबरें गर्दिश कर रही हैं, आज हम उस लिहाज से बात करेंगे। आज हम करेंगे अमेरिका में लगने वाली आग के हवाले से, वहाँ पे जो अजाब आ चुका है, अल्लाह का जो अजाब आया उस हवाले से बात करेंगे और वो किस तरह आया है, क्यों आया है और अल्लाह ने उनके ऊपर इतनी बड़ी जो आफत है, वो कहर जो नाजिल वो क्यों किया, वो भी बताएंगे और उसकी तफसील भी बताएंगे कि उसमें उनके कितने नुकसानात हुए हैं, उनके बयानात क्या थे जिससे उनको इतनी बड़ी सज़ा मिली। जी नाजरीन, मैं आप प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं आपको बताते चलूँ, लॉस एंजलिस दुनिया का सबसे बड़ा शहर है, जहाँ पे जो एक घर है उसको खरीदने के लिए आपको 3 अरब डॉलर जो हैं वो देने पड़ेंगे। वहाँ पे इतने महंगा घर है एक, लेकिन वो आजकल किस हालत में है, बिल्कुल जी आजकल वो कुदरती आफत जो है आग की लपेट में आ चुका है और वहाँ पे जो जितने भी घर थे, वो जितने पार्क थे, बैंक थे, वो सब कुछ जलकर राख हो चुका है। नाज़रीन, वो इतना जलकर खाकसार हो चुका है कि वहाँ पे कुछ भी बचने के चांसेस नहीं हैं। बहुत सारी हलाकतें वहाँ पे हो चुकी हैं। बहुत सारे जो लोग हैं वो वहाँ पे से नकल मकानी करने पर मजबूर हैं और वो उस सज़ा को झेल रहे हैं जिसका उन्होंने दूसरे मुल्कों पे तशद्दुद, जबर और जो बमबारी की सूरत में जो उनको जवाब कुदरती अल्लाह ने जो उनको आफत दी है, उससे अब वो दो चार हैं। मैं आपको बताती चलूँ कि कुछ दिन पहले की बात है कि सदर ट्रम्प ने एक बयान दिया था। उसने कहा था कि अमेरिका और इसराइल जो है ना, वो गज़ा को जहन्नुम बना देगा, अ, अ, उसके ऊपर कहर बरसाएगा। अभी ये कुछ दिन पहले की ही बयान है। तो उन्होंने कहा था कि हमास को जो है ना वो तबाह करके रख देंगे, वहाँ की जो इलाका है उसको जलाकर खाकस्तर कर देंगे। मैं आपको बताती चलूँ कि इन अभी कुछ दिनों पहले के ये बयान आया था। अब वो लोग कुदरती इसी आफत में जो जल रहे हैं। और इसी तरह मैं आपको बताती चलूँ कि वहाँ पर के जो हॉलीवुड के एक अदाकार थे, उन्होंने भी इसी तरह एक बयान दिया था हमास और गज़ा के बारे में। तबसरा करते हुए कहा था कि उनको बड़ी खुशी है कि हमास और गज़ा के लोगों पे ये सब हो रहा है। इस्लाम के बारे में उन्होंने काफ़ी ज़्यादा जो है वो क्या उसको कह सकते हैं आप, वो बकवास की या गंदा बोला, अल्फाज बुरे इस्तेमाल किए उस लिहाज से इस्लाम को। तो मैं आपके साथ एक तर्जमा हदीस है, उसका तर्जमा जो है कुरानी आयत है, उसका तर्जमा भी शेयर करती चलूँ कि और तुम्हारे रब की जो पकड़ है वो बड़ी सख्त है। इसके साथ ही आगे बढ़ते हैं, प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं आपको बताते चलिए, अमेरिकी रियासत कैलिफोर्निया में जो आग लगी है, इसमें जो बैंक अमेरिका का जो बैंक है वो भी जलकर राख हो चुका है। ताहाल सरकारी जो एदाद-ओ-शुमार के मुताबिक अमेरिका में इस वक्त 800 जो डॉलर पाउंड जो है ना उसका नुकसान हो चुका है और आइंदा वो कितना नुकसान हो चुका है वो भी मैं आपको प्रोग्राम के साथ साथ आपको अपने ज़राए की रिपोर्ट के साथ ही आपको वो भी बताती रहूँगी। मैं आपको बताती चलूँ कि वहाँ के जो सदर जो बाइडेन है, उनके बेटे का जो घर है वो भी खाकस्तर हो चुका है। इत्तेफाक की बात ये है कि 800 जो अरब डॉलर तकरीबन वहाँ की जो रकम बनती है, उस लिहाज से मैं आपको बताती चलूँ, कुछ गुज़िश्ता जो है 15 माह में अमेरिका ने जो मज़लूम फ़लस्तीनियों पर बमबारी करने के लिए इसराइल को बातौर जो है मदद फराहम किए थे। उतने ही पैसे उन्होंने फराहम किए थे उनको, जब उन्होंने इसराइल को दिए थे, जब उन्होंने फ़लस्तीनियों पर हमला करना था, जब उन्होंने गज़ा में हैमों के अंदर फ़लस्तीनियों को ज़िंदा जला दिया था, उनके हैमों को आग लगा दी थी और उन पे ज़रा भी उनको तरस नहीं आया था। अब जब अमेरिका को इस तकलीफ़ का अंदाज़ा हुआ है तो शायद उनको थोड़ा एहसास हो जाए कि हमने जो हम फ़लस्तीनियों के साथ क्या कर रहे हैं, उनकी जो आवाम को समझ आ जाए। वहाँ पे जो उनके एक्टर्स या दूसरे लोग हैं वो जो बयानबाजी कर रहे हैं, उनको उस दर्द का अंदाज़ा हो जो फ़लस्तीनी इतने सालों से बर्दाश्त कर रहे हैं और उनके जो बच्चे, उनकी माँ बाप, उनके बहन भाई, उनकी फैमिलियों को तबाह कर दिया। इसराइलियों ने मिलकर, अमेरिका ने उनकी अमदाद कर करके उनको पैसा फराहम करके 800 अरब डॉलर जो उनको फराहम किया था, जितना उन्होंने इसराइल को फराहम किया था उतना ही नुकसान आज अमेरिका में हो रहा है। कुदरती जो है आफत है, जो कहर अल्लाह की तरफ से जो उन पर नाजिल हुआ है, उनका पूरा मुल्क उसकी लपेट में आ चुका है और वो वहाँ से भाग रहे हैं, जानें बचा रहे हैं।
کیا ان کو ابھی تک احساس نہیں ہوا کہ انہوں نے فلسطینیوں کے ساتھ کیا کیا، حماس کے لوگوں کے ساتھ کیا کیا ہے؟ کیا ان کو اس چیز کی کچھ خبر نہیں ہے؟ بالکل ناظرین، ان کا احساس ہو چکا ہے اور ہو بھی رہا ہے، لیکن کیا کریں، وہ خود کو پاور سمجھتا ہے اور ایک بہت بڑی طاقت سمجھتا ہے، لیکن وہ یہ بھول گئے ہیں کہ اللہ کے آگے کوئی طاقت، کوئی پاور، کچھ کام نہیں آتا۔ اگر کام آتا ہے تو آپ کے اعمال، آپ کی جو حقیقت ہے، جو آپ کے چیزیں ہیں، وہ جو آپ نے نیک اعمال کیے ہیں وہ نظر آتے ہیں، اس کے علاوہ اللہ کے آگے کچھ بھی نظر نہیں آتا۔ ہر چیز اللہ کے سامنے خاک ہے، خاکستر ہے، ختم ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ لاس اینجلس امریکہ ہے، جہاں کھلے عام گھروں میں لوٹ مار کی جا رہی ہے، جس میں آگ لگی ہوئی ہے۔ امریکی حکام کا کہنا ہے کہ لاس اینجلس میں آتش زدگی کی وجہ سے بہت سے جو گھروں میں لوٹ مار ہو رہی ہے اور کم سے کم 120 افراد کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، یعنی کہ ان کے اپنے لوگ ہی اپنے لوگوں کو لوٹ رہے ہیں اور ان کو مار بھی رہے ہیں، ان کو جلا بھی رہے ہیں، ان کی مدد نہیں کر رہے۔ لاس اینجلس میں وہاں پہ ایک ڈپارٹمنٹ میں وہاں پہ فائرنگ بھی کی گئی اور وہاں پہ جو ہے آگ لگی تھی، لیکن لوگ کسی کو نہیں بچا رہے، وہ اپنے ہی لوگوں کو جو وہیں پہ چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں، ان کو لوٹ رہے ہیں، ان کی مار پیٹ ہو رہی ہے۔ وہی جو انہوں نے اتنے سالوں حماس کے لوگوں کے ساتھ اور فلسطین کے ساتھ اور شام کے ساتھ کیا، آج امریکہ کے ساتھ وہ سب ہو رہا ہے۔ تو میں پوچھنا چاہوں گی جی ٹرمپ صاحب اور جو بائیڈن صاحب، آپ کو کیسا لگا جب آپ کے ملک میں یہ سب پیش آیا؟ اس کا مجھے ضرور بتائیے گا۔ میں اپنے پروگرام کی تواسو سے ہی پوچھ رہی ہوں کہ آپ کو کیسا محسوس ہو رہا ہے کہ جب آپ کے ملک میں اپنے لوگ مر رہے ہیں، جب وہاں پہ آگ لگی ہے، جب وہ بے سہارا ہے اور آپ کا اپنا ملک اس آگ کی لپیٹ میں آ چکا ہے، وہاں کے لوگ جل رہے ہیں، مر رہے ہیں، آپ کے اپنے امریکی جو باشندے ہیں وہ جو ہے ان کی مدد نہیں کر رہے، ان کو لوٹ مار کر رہے ہیں، فائرنگ کر رہے ہیں ان کو، اور ان کے اپنے ہی گھروں کو جلا رہے ہیں، وہاں سے بھاگ رہے ہیں، ان کو پھینک رہے ہیں وہاں پہ، ان کی کوئی مدد نہیں کی جا رہی۔ اب آپ یہ نہ کیجیے گا کہ آپ کے ملک میں سب کچھ ٹھیک ہے، ان کو کور کیا جا رہا ہے، اب ہمیں یہ کہہ کے تو سیٹسفائی نہ کیجیے گا، کیونکہ خبر ہمیں بھی حقیقت کچھ پتا ہے، ہم بھی اگر چینل پہ بیٹھے ہیں تو ایسے تو ہی نہیں بیٹھے۔ آپ کو اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ لاس اینجلس میں جو آگ دنیا کی جو سب سے زیادہ تباہ کن جو حالت ہے، جس میں 110 افراد ہلاک ہوئے ہیں، 150 ارب ڈالر کا نقصان اور تقریباً 10,000 عمارتیں تباہ ہو چکی ہیں، برباد ہو چکی ہیں، خاکستر ہو چکی ہیں، لیکن امریکہ کو پتہ نہیں کیوں ابھی تک جو ہے احساس نہیں ہو رہا، لیکن احساس تو ہو چکا ہے، لیکن وہ شو نہیں کروانا چاہ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتاتی چلوں کہ وہاں کا جو اسٹوڈیو ہے، جہاں پہ فلموں کے پریمیئرز جو تھے وہ بھی متاثر ہوئے ہیں، ٹی وی شوز متاثر ہوئے ہیں، جہاں وہاں کے جو ایکٹرز تھے، جو پاکستان یا امریکہ کے جو اداکار تھے، وہ غزہ کے حوالے سے، حماس کے حوالے سے جو باتیں کر رہے تھے یا خوش ہو رہے تھے، وہ باتیں کر کے یا ہمارے جو حماس پہ اور فلسطینیوں پہ ظلم ہو رہا تھا وہ اس کو صحیح قرار دے رہے تھے۔ شاید آپ کو ان کو بھی احساس ہو، شاید نہیں، یقیناً ان کو بھی احساس ہو گیا ہوگا کہ جب کسی کے گھر جلتا ہے تو کیا ہوتا ہے، جب کسی کا دنیا سے جاتا ہے تو کیا احساس ہوتا ہے، جب آپ کے ماں باپ، آپ کی اولاد اکیلی رہ جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے، جب آپ کا گھر، آپ کا ملک چلتا ہے تو آپ کو کیا آتا ہے، جب آپ در بدر ہو جاتے ہیں، آپ کا اپنے گھر ختم ہو جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے۔ شاید امریکہ کو اب احساس ہو گیا ہو، شاید نہیں، یقیناً کہنا چاہوں گی کہ اب احساس ہو گیا ہو، لیکن وہ اپنی ہٹ درمی، اپنی طاقت کو دکھانے کے لیے اس چیز کو قبول نہ کرے کیمرے کے سامنے۔ لیکن میں آپ کو سچ بتاؤں تو امریکہ اس وقت رو رہا ہے اور بری طرح رو رہا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنی میزبان رابیل سید کو اجازت دیں، دیکھتے رہے ایم بی نیوز، کیونکہ ایم بی نیوز سے ملیں گی آپ کو بہت ساری ایسی انفارمیشن جو کسی چینل نے آپ کو ابھی تک پرووائڈ نہیں کی۔ اللہ حافظ۔